ओते जियां नहीं होना जग विच सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना सोने दा शहर भी सोना सोने दे यार भी सोने आप भी सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना सोने दे यार भी सोने आप भी सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना सईंदे जो यार बन गए जग दा सिंगार बन गए अखां दा नूर बन गए दिल दा करार बन गए सईंदे जो यार बन गए सईंदे जो यार बन गए जग दा सिंगार बन गए अखां दा नूर बन गए दिल दा करार बन गए अखां दा नूर बन गए दिल दा करार बन गए ओदे जियां नहीं होना जग विच सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना सोने दे यार भी सोने सुभान अल्लाह सोना सोने दे यार भी सोने सोने दे यार भी सोने आप भी सोना सोना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना सोने दा शहर भी सोना कंडे बिछावन वेरी हंस के अलावे सोना कंडे बिछावन वेरी कंडे बिछावन वेरी खिल के अलावे सोना दुश्मन दधियां नु भी चादरा पवावे सोना कंडे बिछावन वेरी खिल के अलावे सोना दुश्मन दधियां नु भी चादरा पवावे सोना दुश्मन दधियां नु भी चादरा पवावे सोना ओदे जियां नहीं होना जग विच सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर सोने दा शहर भी सोना सोने दे यार भी सोने आप भी सोना सोहना ते मन मोना सोने दा शहर भी सोना और सजदे करेंदा आया लब भी गिलेंदा आया उम्मत दे कीते सोना मिन्नता करेंदा आया बात सुनकर आपका दिल खुश हो रहा है एक सवाल का जवाब देंगे दो बंदे ऐसे खड़े हो सकते हैं दाढ़ी कटाने या मुंडाने वाले खड़े होकर ऐलान करें कि आज के बाद आका की इस निशानी को संभाल के रखेंगे नहीं कत्ल करेंगे इसे दो बंदे बिस्मिल्लाह करें माशाअल्लाह क्या नाम है आपका वल्दियत ऐ अल्लाह मोहम्मद अतीक के जज्बात कबूल फरमा मेरे भाई को रोज़ क़यामत आका की शफाअत नसीब फरमा हौज़ कौसर का जाम नसीब फरमा क्या नाम है आपका वल्दियत ऐ गफ्फार रब ऐ जब्बार रब हमारे भाई अब्दुल जब्बार के जज्बात कबूल फरमा रोज़ क़यामत मेरे भाई को आका की शफाअत नसीब फरमा हौज़ कौसर का जाम नसीब फरमा और सहाबा के मोहल्ले में घर नसीब फरमा ऐ अल्लाह मोहम्मद असद के जज्बात कबूल फरमा मेरे भाई को रोज़ क़यामत आका की शफाअत नसीब फरमा हौज़ कौसर का जाम नसीब फरमा सुभान अल्लाह ऐ अल्लाह हमारे भाई मोहम्मद ताहिर के जज्बात कबूल फरमा मेरे भाई को आका की शफाअत नसीब फरमा आका के पाक हाथों से हौज़ कौसर का जाम नसीब सुभान अल्लाह ऐ अल्लाह हमारे भाई गुलाम असगर के जज्बात कबूल फरमा रोज़ क़यामत मेरे भाई को आका की शफाअत नसीब फरमा हौज़ कौसर का जाम नसीब फरमा पुल सिरात से आसानी गुजार और सहाबा के मोहल्ले में मेरे भाई को खूबसूरत सा घर नसीब फरमा आमीन। ये और खड़ा होना चाहेगा कितने हो गए हैं दो मांगे थे कितने हो गए 5 तन वो खुश होगा कि 5 तन ही बैठे हैं हम नबी की सारी जमात के मानने वाले हैं माशाअल्लाह। क्या नाम है जवान आपका
اے اللہ محمد شاہزیب کے جذبات قبول فرما، میرے بھائی کو آقا کی شفاعت نصیب فرما، حوض کوثر کا جام نصیب فرما، اور صحابہ کے محلے میں گھر نصیب فرما۔ یہ تھے میرے بھائی وعدے والے، ارادے والے، ماشاءاللہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ بلدیت۔ اے اللہ ہمارے بھائی محمد الیاس کے جذبات قبول فرما، آقا کی شفاعت نصیب فرما، میرے بھائی کو حوض کوثر کا میٹھا جام نصیب فرما۔ شادی کی محفل سبب بن گئی، ذریعہ بن گئی آقا کی اس نشانی کو سنبھالنے کا۔ اللہ اس کا اجر انتظام کرنے والوں کو عطا فرما۔ یہ تھے میرے بھائی وعدے والے، ارادے والے، ہاتھ کھڑے کریں، ڈنڈی مار کام ہے۔ اے اللہ ان ارادے والوں کو وعدوں میں بدل دے۔ گاڑیاں رکھیں گے انشاءاللہ مناظر۔ لوگوں پسٹل کا لائسنس ہے، گن کا لائسنس ہے، آپ حجام کے پاس جاتے ہیں، وہ 5 منٹ نہیں لگاتا، میرے آقا کی انبیاء کی نشانی کو قتل کر کے شام کو دکان بند کرتے ہوئے ان شہید بالوں کو گندی نالی میں پھینک کے چلا جاتا ہے۔ ایک بال بد دعا کرتا ہے کہ ظالموں، نعرے آقا کی محبت کے، عشق اور آقا کا چہرہ پسند نہیں ہے۔ محنت کریں گے انشاءاللہ، داڑیاں رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور میری نظر دائیں طرف گئی ہے دلہا صاحب کی طرف، تو کیا خیال ہے آپ؟ نہیں، ہم جبر نہیں ہے، جبر نہیں ہے، ارادہ نہیں ہے، وعدے کے لیے کھڑے ہیں، وعدہ ہے۔ اے اللہ دلہا صاحب کو دلہا بنا دے، یہاں کا بھی دلہا بنا دے، وہاں کا بھی دلہا بنا دے۔ انہیں دیکھ کر جنت کی حور جو ان کے حصے میں آئے گی وہ بھی خوش ہو رہی ہوگی کہ میرا دلہا سج دھج کے آئے گا انشاءاللہ۔ عرض ہے کہ سجدے کریں دایا لب بھی گلیں دایا، امت کیتے سونا منتا کریں دایا، امت کیتے سونا منتا کریں دایا، اودے جیاں نہیں ہونا جگ وچ سونا، سونا تے من مونا، سونے دا شہر بھی سونا، سونے دا شہر بھی سونا، سونے دے یار بھی سونے، آپ بھی سونا، سونا تے من مونا، سونے دا شہر بھی سونا، سونے دا شہر بھی سونا۔ سبحان اللہ۔ اللہ کی حمد و Peace be unto you, wa alaikum assalam, peace be to you.